नाज़रीन, यहाँ आपको एक अहम खबर से आगाह करते चलें कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की ऑडियो टेप की तहकीकात के लिए कमीशन बनाने की दरखास्त पर समाअत हुई है। आपको एक बार फिर बताएं, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो टेप की तहकीकात के लिए कमीशन बनाने की दरखास्त पर समाअत हुई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि मुबैना ऑडियो ज़ेरे अल्तवा अपीलों वाले केस से मुताल्लिक है। उन्होंने मामला अदालत लाने में दिलचस्पी नहीं दिखाई। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि रोज कुछ ना कुछ चल रहा होता है, आप किस किस की इंक्वायरी करवाएंगे। हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल को प्री एडमिशन नोटिस जारी कर दिया। समाअत एक हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी है। नाज़रीन, आपको बताएं कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो टेप की तहकीकात के लिए कमीशन बनाने की दरखास्त पर समाअत हुई है। इसी पर मज़ीद तफसीलात भी लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट हाई कोर्ट वसीम रजा नकवी। वसीम, मुझे सबसे पहले ये बताइएगा कि इस केस पर मीडिया और सियासत में तो बड़ी हलचल हो रही है, लेकिन इस केस की कानूनी हैसियत क्या है? बहुत शुक्रिया। देखिए, ये जो ऑडियो का केस है, दोनों तरफ से जो पार्टीज हैं वो कह रही हैं कि एक कह रही है कि ये ठीक है, दूसरी एक एडिट करके बनाई गई है। काफी मीडिया रिपोर्ट्स भी किए, लेकिन देखिए जो मेन सवाल है वो ये है कि अदलिया एक ऐसा इदारा जिस पे अवाम का एतमाद है और होना चाहिए, लेकिन हमारा माजी आप देख लें, जस्टिस मुनीर से लेके फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस देखें, जस्टिस वसीम अली साहब, फिर जस्टिस कयूम, लेकिन ये हमारा माजी है। इसमें देखें अदलिया में को मैनेज करने की कोशिश होती रही है और अदलिया मैनेज होती भी रही है। तो ऑनरेबल जस्टिस चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह साहब ने जो रिमार्क्स दिए कि रोज ऐसे ऑडियोज आ जाती हैं, ये रोज वाली बात नहीं है, ये अदलिया की साख्त का मामला है। देखिए, अगर अदलिया पे अवाम का एतमाद नहीं होगा तो ये मुल्क अनारकी की तरफ चला जाएगा। एक इदारा है जिसपे एतमाद है, और मेरा ख्याल से ये इल्जाम जो है मुबैना तौर पे अदलिया पे लगा है, साबिक चीफ जस्टिस पे, कि अदलिया को मैनेज किया जाता है। तो मेरा ख्याल से ये जो इंसाफ है वो अदलिया को फराहम नहीं करना चाहिए। इस पे एक ट्रुथ कमीशन बनना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि इल्जाम भी अदलिया पे लगे और उसकी इंक्वायरी भी अदलिया ही करे। सही सही। तो वसीम, देखे ना, जिस तरह पिछले दिनों से इस पे वावेला चल रहा था और फिर कहा गया कि अमरीकी फ्रांसीसी इदारे से इसकी जो है वो फ्रांसी करवाई गई है और जो ऑडियो है ये जाली नहीं है, इसकी तस्दीक हो चुकी है। इसके बारे में क्या कहेंगे? चूंकि आपका भी शोबा वही है, अदलिया से आप भी ताल्लुक रखते हैं, तो अगर ये ऑडियो असली है तो फिर इस केस में क्या पेशरफ्त हो सकती है, और अगर जाली है तो फिर तो जाहिर सी बात है एक चीज सामने आ ही गई है, लेकिन अगर ये ऑडियो असली है तो फिर क्या होता है? देखिए, जहाँ तक फॉरेंसिक के ताल्लुक है कि अगर आप कोई भी चीज एडिट करके एक्सपोर्ट करें, वो एक फाइल बन जाती है, और उसे री एक्सपोर्ट करें तो आप वो फॉरेंसिक में भेजे, वो आपको ये हरगिज नहीं कहेगा कि ये एडिटेबल है। वो कहेगा ये एक कंप्लीट फाइल थी जिसे एडिट नहीं किया गया। इससे पहले वो कितने मराहिल में एडिट होके गुजरी है ये फॉरेंसिक आपको नहीं बताता। पहली बात तो ये हो गई। और देखिए, दूसरी बात कि अगर ये ठीक होती है तो मेरा ख्याल से फिर अदलिया पे बहुत ज्यादा सवालात उठते हैं, और जो मुस्लिम लीग नून एक मौक़िफ़ अपनाए हुए, चाहे उसे कानूनी तौर पे फायदा हो ना हो, लेकिन एक सियासी तौर पे वो, क्योंकि अगला साल जो है वो इंतखाबात का साल है, तो आइंदा साल में मुस्लिम लीग नून इस चीज को बहुत क्रेडिट देगी कि जो तहरीक इंसाफ 4 साल इस चीज से क्रेडिट देती रही कि नवाज शरीफ जो हैं वो कन्विक्टेड हो गए हैं, उनकी बेटी जो है वो कन्विक्टेड है, मफरूर हैं, जमानतों पे हैं, तो इस चीज का मुस्लिम लीग नून को बहुत ज्यादा फायदा होगा सियासी तौर से। सही। तो वसीम, मुस्लिम लीग नून को तो फायदा होगा, लेकिन अदलिया पर से जो लोगों का एतमाद उड़ जाएगा, जो वो मायूस होंगे, और फिर जो अदलिया के जो फैसले होते हैं उनसे जो मायूसी होगी, इस तरह तो फिर उनके हर फैसले पे उंगली उठाई जा सकेगी। ऐसी सूरत हाल में क्या ऐसा कोई तरीकाकार अपनाया जा सकता है कि मुस्तकबिल में इस तरह की ऑडियो टेप या वीडियो, जैसे पहले भी एक हमने देखा कि आती रही हैं, ऐसा कौन सा लाहा अमल इख्तियार किया जाना चाहिए कि इस केस के बाद दोबारा इस किस्म की कोई चीज सामने ना आए? देखिए, सबसे पहले तो ये होना चाहिए कि एक ट्रुथ कमीशन बने, एक लार्जर ट्रुथ कमीशन जो हमारे माजी से लेके हमारे हाल तक तमाम एविडेंस को देखे और उसको मुशाहिदा करे कि आया किन किन चीजों में हमारे साथ जुल्म होता रहा है और किन किन इदारों को मैनेज किया जाता रहा है। ये ट्रुथ कमीशन बनना चाहिए, उसकी रिपोर्ट आवाम के सामने आनी चाहिए कि और जो इसमें मुलव्विस अफराद हैं
ان کو واقعی ایک سزا ملنی چاہیے، یا کم از کم ان کو اخلاقی طور پہ ایک قانونی طور پہ کنوکٹ کرنا چاہیے کہ ہاں انہوں نے ہمارے ماضی میں پاکستان کو یا اداروں کو نقصان پہنچایا ہے. دیکھیں جسٹس ملک قیوم والا واقعہ بہت مشہور ہے کہ شہباز شریف نے انہیں کس طرح سے احکامات دیے کہ فلاں کو سزا دے دیں، اتنے سال دے دیں، اتنے سال دے دیں. جسٹس قیوم کو تو فارغ کر دیا گیا، ان کے فیصلے ریووک کر دیے گئے، لیکن وہ دیکھیں جو فیصلے جو ہدایت دے رہے تھے شہباز شریف، وہ آج بھی اپنے آپ کو خادم اعلیٰ کہتے ہیں. تو یہ دو طرفہ نہیں ہونا چاہیے، ایک طرفہ نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی ہدایت دے رہا ہے تو اس کو بھی پابندی لگانی چاہیے. تو اب تو ہدایت جو ہے وہ عدلیہ کی طرف سے دی گئی ہے، تو مجرم کوئی بھی ہو سزا ملنی چاہیے نا؟ بالکل ملنی چاہیے. دیکھیں کوئی نہ کوئی تو جسٹس ثاقب نثار کو مبینہ آڈیو میں ہدایت دے رہا ہوگا. ہم جسٹس ثاقب نثار کی تو بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے کہا، انہیں ایک کال آئی، پھر انہوں نے کہا کہ ان کو سزا دیں، لیکن وہ دوسری طرف ہدایت دینے والا کون تھا اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا. اس پہ ہونی چاہیے. اور مستقبل میں جہاں تک آپ کا بنیادی سوال ہے کہ ایسے جو واقعات ہیں انہیں روکا جائے، دیکھیں جب تک ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں وہ نیوٹرل نہیں ہوں گے، اس ملک میں ادارے مینج کیے جاتے رہیں گے، چاہے وہ نیب ہو، چاہے عدلیہ ہو، چاہے جو پارلیمنٹ ہو، ان کے ممبران ہو، پارلیمنٹ کی کمیٹیز ہو، ان کو مینج کیا جاتا رہے گا. ان کو فون کالز آتی رہیں گی، ان کی فائلز کھول کے ان کے سامنے رکھی جاتی رہیں گی. سب سے بنیادی طور پہ یہ کہ جو ہمارے ملک کے مقدس ادارے ہیں، یہ جو مقدس گاہیں ہیں، ان کو ان کا احتساب ہو، ان پہ یہ پابندی لگائی جائے کہ وہ آئین کا احترام کریں گے، ایک قانونی آئینی دائرے میں رہیں گے، جو ان کو اختیارات دیے گئے ہیں اس سے تجاوز نہیں کریں گے. جب تک یہ معاملات حل نہیں ہوں گے تب تک میرا نہیں خیال کہ ملک میں کوئی بہتری آ سکے گی. صحیح. وسیم ایک چھوٹا سا سوال، بالکل یہ جو کہا گیا ہے کہ روز کچھ نہ کچھ چل رہا ہوتا ہے، کس کس کیس کی انکوائری کرائیں گے، تو روز چوری بھی ہو رہی ہے، کس کس چوری کی انکوائری کرائیں گے، روز قتل بھی ہو رہے ہیں، کس کس قتل کی انکوائری کرائیں گے، اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے آپ؟ جی دیکھیں، یہ تو ایک مذاکرہ خیز معذرت کے ساتھ ہمارے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے ہیں کہ کس کس چیز کی انکوائری کروائیں گے. پھر ہر کوئی قتل ہونے والا بھی بالکل صحیح ہے، کہے گا روز قتل ہوتے ہیں، ہم کس کس چیز کی انکوائری کروائیں، روز اسنیچنگ ہو رہی ہے، کس کس چیز کی کروائیں. بنیادی طور پہ یہ سوال کس کس کا نہیں ہے، یہ عدلیہ کا ہے، الزام عدلیہ پہ لگے. آپ سابق وزیر اعظم کو کنوکٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں، ان کی بیٹی کو سیاست سے باہر رہنے کی بات کر رہے ہیں، تو یہ کس کس نہیں ہے، یہ ملک کے سابق وزیر اعظم، ان کی بیٹی جن کی اچھی خاصی فالوئنگ ہے، اور عدلیہ. ہمارا پاکستان کسی بھی ملک کا بنیاد ہوتی ہے کہ وہاں پہ عوام کا اعتماد اگر وہاں سے اٹھ گیا تو جی اگر وہاں سے ہمارا اعتماد اٹھ گیا، عوام کا اعتماد اٹھ گیا، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا دروازہ بچے گا جہاں سے عوام کو ایک امید ہوگی کہ اس ملک میں انصاف کی توقع ہو سکے گی. ٹھیک ہے وسیم، بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی مبینہ آڈیو ٹیپ کی تحقیقات کے لیے کمیشن بنانے پر درخواست دی تھی، جس پر آج سماعت ہوئی ہے.